کہ کوई असम्बली लोगों का जमा होना, अगर वो हथियार लेकर जमा होते हैं तो उस पर यहाँ पर पाबंदी है, वो कानून के खिलाफ है, दस्तूर के खिलाफ है। लेकिन यहाँ पर लोग रैली लेकर निकल रहे हैं और उसमें हथियार तकसीम कर रहे हैं, तो पुलिस और एडमिनिस्ट्रेशन खामोश है। तो जितना हमको उन लोगों पे तकलीफ है कि जो हथियार लेकर तकसीम कर रहे हैं, उससे ज्यादा गवर्नमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन पे तकलीफ है कि इन एक्शन है, कोई उस पर काम नहीं कर रही है। तो ये बहुत ही लोगों को तबाही की तरफ डाल रहे हैं। सरकार की तरफ से खामोशी क्या दर्शाता है? हाँ, सरकार की खामोशी ये दर्शाती है कि ये लोग जो काम कर रहे हैं इनको वो अपना सरपरस्ती कर रही है, पैटर्नेज कर रही है। लेकिन मैं हिंदू भाइयों से ये कहना चाहता हूँ कि इसके जरिए से वो अपनी कौम को गुंडागर्दी सिखा रहे हैं, वो अपनी कौम को जुल्म सिखा रहे हैं और अपनी कौम के अखलाक और किरदार खराब कर रहे हैं। इसलिए हिंदू भाइयों को सोचना चाहिए कि क्या वो मुस्तकबिल में गुंडे, मवाली, लफंगे इस किस्म की कौम तैयार करना चाहते हैं? बहुत गलत हो रहा है। सवाल ये है कि तलवार बांट के क्या साबित करना चाह रहे हैं? मुसलमानों को वो काटेंगे? वो मुसलमानों को जेनोसाइड करना चाहते होंगे, लेकिन ये होने वाला नहीं है। यहाँ आज भी हिंदू भाइयों में एक दूसरे ग्रुप हैं जो इन सब चीजों को गलत समझते हैं। तो इसलिए जो हमारा वहाँ पे गवर्नमेंट है वो अपना काम करे। सिर्फ ऐसा हथियार बांट लेने से कोई डरने वाला नहीं है। हम हथियार का जवाब फूल से देंगे, हम नफरत का जवाब मोहब्बत से देंगे और मोहब्बत की फतेह होगी। देश में अगर हिंसा इससे बढ़ गई तो आप फूल बांटते रहेंगे? देखिए कि जो जुल्म है, जो नफरत है, उसका जवाब नफरत नहीं है। नफरत का जवाब मोहब्बत है, फिरका परस्ती का जवाब इंसानियत है, और जो कौम परस्ती है, जो बददियानती है, जो जुल्म है, उसका जवाब इंसान दोस्ती है। यानी बदी को हम बदी से, बुराई को बुराई से नहीं मिटाएंगे, हम बुराई को नेकी से और मोहब्बत से मिटाएंगे। लेकिन सर, यहाँ पर तलवार बांटने वाले और मुसलमानों को गालियां देने वाले को स्वागत किया जा रहा है, आप फूल बांटने की बात कर रहे हैं। हम हुकूमत से डिमांड करेंगे, हुकूमत उनको रोकेगी या फिर हुकूमत ऐसी हुकूमत आएगी जो उनको रोकेगी। आज या कल ये चीज रुकने वाली है, लेकिन इससे हम हमारी कौम के मिजाज को बिगड़ने नहीं देंगे। अच्छा, ये जो है भारत मंडपम में आप जो कह रहे हैं, ये तो नॉन स्टेट एक्टर्स थे जो हथियार बांट रहे थे। जो स्टेट एक्टर्स जो है, यानी भारत मंडपम में एक प्रोग्राम होता है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर की तरफ से सपोर्ट में, और दिल्ली के टूरिज्म मिनिस्टर, वहाँ पे खुलेआम जो है जेनोसाइड की बात की जाती है। तो क्या कहेंगे, ये जो भारत मंडपम है वो भी सरकारी इदारा है? देखिए, अब जो देश में यूनियन गवर्नमेंट है और बहुत सी जगह डबल इंजन सरकार है, वहां पर ये हथियार बांटने वाले लोगों को हुकूमत का सरपरस्ती सहारा मिला हुआ है, वो ये हरकत कर रहे हैं। लेकिन हमारा समझना ये है कि देश की जनता, एक बड़ी जनता जो खामोश है, वो इसको सही नहीं समझती है। ये जो कुछ कर रहे हैं वो मुसलमानों को डराने धमकाने की कोशिश कर रहे हैं, या उन पर लोगों को जुल्म करने के लिए उकसा रहे हैं। मुसलमान क्या डरा हुआ? लेकिन ये बात समझ लें कि मुसलमान कोई डरा हुआ नहीं है। मुसलमान को आज भी अपनी मोहब्बत की ताकत पर, अपनी अखलाक की ताकत पर, अपने किरदार की ताकत पर और अपने ताल्लुकात की ताकत पर आज भी भरोसा है। हम अपनी मोहब्बत से, अपने अखलाक से और हमारे गैर मुस्लिम ताल्लुकात से ये जो लफंगे किरदार अदा कर रहे हैं, हम गैर मुस्लिम भाइयों के बड़े लोगों से ये बात करना चाहते हैं कि क्या वो अपने आने वाली नस्ल को लफंगे, मवाली, कातिल, रेपिस्ट, मर्डरर ऐसा बनाना चाहते हैं, या उनको कोई अच्छा शहरी इज्जत वाला इंसान बनाना चाहते हैं? तो हम तो खुद मुस्लिम समाज को भी और गैर मुस्लिम समाज को भी इज्जत वाला, अखलाक वाला समाज बनाना चाहते हैं। लेकिन जो राइट्स के जो वॉचडॉग इदारे हैं, जैसे नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन है, उसके बाद नेशनल माइनॉरिटी कमीशन है, ये लोग इस पर खामोश बैठे हुए हैं। आप क्या कहेंगे, ये जो इदारे हैं वॉचडॉग जो बनाए गए हैं? भाई देखिए, ये जो गवर्नमेंट है जो 2014 से आई हुई है, पहली गवर्नमेंट से भी हम खुश नहीं थे 2014 से पहले, लेकिन 2014 के बाद जो गवर्नमेंट आई है, क्या इसमें पार्लियामेंट सही काम कर रही है? क्या इलेक्शन कमीशन सही काम कर रहा है? क्या सीबीआई सही काम कर रही है?
کیا جوڈیشری بہت آزادی سے کام کر رہی ہے؟ تو یہاں تو پورا میڈیا کیا آزادی سے کام کر رہا ہے؟ تو اس پوروں کے اوپر ایک نفرت کی اور قوم پرستی کی ایک لہر چھائی ہوئی ہے. تو یہ ایک قسم کی نفرت کی سیاست میں مگن ہے، ایک نشہ ہے. جیسے میجورٹی کا ایک شراب کا ایک نشہ ہوتا ہے، ویسے میجورٹی کا اور پاور کا ایک نشہ ہے. تو وہ کانسٹیٹیوشنل ویلیوز کے خلاف ہے. تو ان سے کوئی خیر کی توقع نہیں، لیکن ہم کو بھارت کی عوام سے خیر کی توقع ہے. آپ نے جو ہے ابھی جو آپ کی ماہانہ بریفنگ ہوتی ہے یہ کوشچن اٹھایا کرسچنس پر جو ہے ظلم ستم کے واقعات بڑھ گئے ہیں، اس کے جو ہے وائڈر امپلیکیشنز ہیں. بالکل، یعنی جیسے کہ آج ہی جو نیو یارک کے میئر نے ہمارے دیش کے ایک مسلح عمر خالد کے جیل میں جو سڑے رہنے اور بیل نہ ملنے پر آواز اٹھائی ہے. آج پورے دنیا کے اندر انڈیا کی ایک چھبی بنی گئی ہے کہ یہاں پر مذہب کی آزادی کو روکا جا رہا ہے، کرسچنس کو ان کے مذہب کے مطابق عمل کرنے سے روکا جا رہا ہے، مسلمانوں کو ان کے مذہب کے مطابق عمل کرنے سے روکا جا رہا ہے. تو پوری دنیا کے اندر ہندوستان ایک مثال تھا کہ یہاں پر یونیٹی ان ڈائیورسٹی ہے اور یہاں کے لوگ الگ الگ مذہب کے باوجود بھی ایک مل جل کر رہتے ہیں. تو انہوں نے ہماری پوری شبی کو پوری دنیا میں داغدار کر دیا ہے، ہماری پوزیشن خراب ہو گئی ہے. جماعت اسلامی کی ماہانہ پریس کانفرنس میں آج ساؤتھ ایشیا جسٹس کیمپین کی ایک رپورٹ کا خاص طور سے حوالہ دیا گیا، جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ مسلمانوں اور عیسائیوں پر جو ملک کی دو بڑے اہم فرقے ہیں ان پر جو ہے ظلم ستم کے واقعات میں اضافہ ہو رہا ہے. یہ جو ادارہ ہے ساؤتھ ایشیا جسٹس کیمپین، اس کی جو ہے انڈیا پرسیکیوشن ٹریکر کی جو ہے 2025 کی رپورٹ ہے، اس کے مطابق مذہبی اقلیتوں خصوصاً مسلمانوں کے خلاف ریاستی اور غیر ریاستی مظالم میں خطرناک حد تک اضافہ ہوا ہے. ان میں جھوٹے انکاؤنٹر، ہجومی تشدد کی منمانی گرفتاریاں، مکانات کی مسماری، نفرت انگیز تقریریں اور جبری ملک بدری شامل ہے. حال ہی میں شامل ہونے والے ایک بڑے دہشت گرد واقعات اس طرح کے رجحانات میں مزید اضافہ ہوا ہے. تو یہ جو رپورٹ ہے اس کو جو ہے خاص طور سے اجاگر کیا گیا، اور جماعت کے جو ذمہ داران تھے ملک معتصم صاحب جو نائب امیر جماعت ہیں، اسی طرح انجینئر محمد سلیم صاحب، ان دونوں نے پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اس سے ملک کی تصویر جو ہے پورے دنیا میں جو ہے خراب ہو رہی ہے، اور ہندوستان کے خلاف خاص طور سے ہندو کے خلاف جو ہے ایک نفرت کا ماحول غیر ملکوں میں پیدا ہو رہا ہے، کیونکہ عیسائیوں پر جو حملے ہو رہے ہیں اس کا راست اثر، کیونکہ اس وقت عیسائی دنیا جو ہے ان حملوں سے بڑی ناراض ہے، اور خاص طور سے جو عیسائی دھرم پر جو نشانہ بنایا جا رہا ہے، عیسائی مذہب پر جو نشانہ بنایا جا رہا ہے، جو حکمراں جماعت سے تعلق رکھنے والے جو گروپس ہیں جو جس طرح سے جو ہے حملے کر رہے ہیں، جس حوالے سے جو ہے ان کا مذاق اڑا رہے ہیں اور چرچوں میں گھس کر مار پیٹ کر رہے ہیں، تشدد کر رہے ہیں، تو اس کا جو ہے ایک غلط پیغام، غلط تاثر جو ہے مغربی دنیا میں گیا ہے جہاں پر عیسائیوں کی اکثریت ہے. تو یہ امور جو ہے خاص طور سے اس پریس کانفرنس میں جو ہے اجاگر کیے گئے. کیمرہ مین ذیشان راہی کے ساتھ میں عبدالباری مسعود، نئی دہلی.